हुक्म दिया आगे आओ, नहीं आई। हो गया फैसला अक्ल का जहल का, अक्लमंद और जाहिल का, फर्मा बरदार और ना फर्मा बरदार का, जन्नती का और दोज़खी का। हो गया फैसला। इब्लीस क्या बना? जहल बना। देखो अब बात पीछे आ जाओ। जो नाफरमानी कर दी खुदा की, वो क्या बन गया? वो जहल बन गया। और जो फर्मा बरदार बन गया, वो क्या बन गया? वो अक्ल बन गया। जब खुदा ने अक्ल बना दी तो खुदा ने कहा, हम तुमको इसकी हिफाजत करने के लिए 75 सिपाही देते हैं। कितने? 75, 75, और साथ में वजीर भी रहेगा। तो जहल ने क्या कहा? ए खुदा, तू तो अदल करने वाला है, तू सबका रब है, तू तो मेरा भी रब है, तू मुझको भी सिपाही दे। खुदा ने फरमाया, तुझको भी हमने 75 सिपाही दिए वजीर के साथ में। अब देखो, कर लो कि क्या है या तो क्या है जहल। अगर हम उन सिपाहियों को तरतीब से बताएंगे तो बहुत मजा आएगा इंशाअल्लाह ताला। और तरतीब टूट गई तो कोई मतलब नहीं है। और साथ में ये भी है, एक साथ बता देंगे भूल जाओगे, इसलिए हमने इसको हर दिन 10 सिपाही अक्ल के बताएंगे और 10 सिपाही जहल के बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अल्लाह ने अक्ल को कहा कि तेरा पहला सिपाही खैर है और वो इसका वजीर रहेगा, यानी अक्ल बादशाह बन गई। तभी तो ऊपर है कि नहीं है? अक्ल घुटनों में नहीं होती, कहाँ होती है भाई? है ना ऊपर बादशाह। वजीर बन गई खैर, जेल बादशाह है उसका। तो इसको क्या? तेरा पहला सिपाही है शर, शैतान, गुमराहियत का तेरा ये वजीर है। ये तो यहां खैर दे दिया तो यहां शर दे दिया। इधर ईमान दिया किसको? अक्ल को, तो इनको दे दिया कुफ्र दे दिया। यहां ईमान तो यहां कुफ्र, वहां खैर तो यहां शर। बराबर से अल्लाह ने मुबारक जो अदल करने वाला है। यही तो हमारे खुदा की जात है। चाहे वो छोटी नेकी हो, बड़ी नेकी हो, मुजरिम हो, गुनहगार हो, बहुत बड़ा आलिम हो, जिसने जैसे अमालात किया उसको वैसे उसका अदर मिलता है। फिर खुदा ने कहा, ऐ या तो तुझे मैं तस्दीक देता हूं, तो उसको दे दिया इनकार। जिंदगी भर इनकार करेगा कि खुदा तो है ही नहीं, नबी क्या है। नौजुबिल्लाह। तीसरा सिपाही इनकार और तस्दीक, वहां दे दिया खैर, खैर वो उम्मीद कि तेरा सब उम्मीद होगा। इनको क्या बोला? मायूसी, यानी कि मायूसी कुफ्र है, मना है इसलिए इंसान के अंदर। उम्मीद किसमें है? ईमान वाले में है, अक्ल वाले में है। फिर कहा तुझे मैं रिजा दी, तो इनको क्या मिला? गुस्सा मिल गया। हो गुस्सा करो, ये सिपाही है बटे हुए आपस में। फिर इनको मिला अक्ल को अदल, इनको क्या मिला? जुल्म मिल गया। ये अदल करेगा, ये जुल्म करेगा। यही तो है शर, यही तो है जहल। फिर हुआ कि तुझे शुक्र दिया तो बोलता मुझे क्या? बोलते कुफरान। क्या दिया? अगर एक गिलास पानी में पिला दे तो शुक्र अदा करना चाहिए। और कहते क्या मिला? पानी पिला दिया। कौन हो गई है? ये जहल हो गई है। हमारी बातों को समझो, उसको अमल में लाओ, आगे बढ़े। इनको दिया ताम, इनको याज दे दिया, इनको तवक्कुल दिया। अक्ल को इनको क्या मिला? हिरस। मुझे काश और मिलता, काश और मिल जाता, ये तो बहुत कम है। उसको देख रहे खुद जल रहेंगे। ये हिरस क्या है? ये शर है। ये शर के साथी यानी जहल के साथी होंगे। आखिरी है, खुदा ने अक्ल को नरम दिल दे दी, तो इनको क्या दिया? क्या दिया? सब दे दिए। जाओ अब अपने को तराजू में तोलो कि तुम अक्ल वाले होना चाहते हो या जहल वाले बनना चाहते हो। ऐसे ही हम आपको हर दिन इंशाअल्लाह ताला
بتائیں گے اور اس کو لکھنا اور اس بات کو آگے بڑھانا. معاملہ ہو گیا عقل اور جہل کا. خداوند قدوس نے ایک گناہ کے تحت، جس کو آپ کچھ بھی کہیے، غلطی کہہ لیے، کہ آدم علیہ السلام اور حوا کو جنت سے باہر نکال دیا. سب جانتے ہیں گے. جب کئی سو سال بیت گئے تو خداوند قدوس نے جبرائیل امین کو بھیجا، جاؤ یہ 3 چیزیں ہیں جس میں سے 3 میں سے ایک آدم کو دے دینا. چنانچہ آتے ہیں، آپ زمین پر آتے ہیں اور ادب سے سلام کرتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے آدم، آج اللہ نے تیرا گناہ معاف کر دیا ہے. یہ ہے 3 ذی الحجہ ہے. یہ کیا ہے؟ یہ 3 ذی الحجہ کہ اے آدم، آج تیرا گناہ معاف ہو گیا ہے. بڑے خوش ہو گئے، اللہ شکر ادا کرا، سجدے پہنچ گئے. پھر کہا اللہ 3 چیزیں بھیجی ہیں، 3 میں تجھے ایک رکھنا ہے اور 2 واپس جانی ہے. فرمایا اللہ نے کیا بھیجا ہے بتائیے مجھے. تو جبرائیل امین نے فرمایا نمبر 1 عقل، نمبر 2 دین اور نمبر 3 حیا. کیا رکھنا ہے آدم تجھ کو؟ آپ فرماتے ہیں مجھے عقل چاہیے. کیا چاہیے؟ عقل چاہیے. جبرائیل امین نے کہا اے دین اور حیا واپس جاؤ. دین اور حیا نے کہا میں واپس نہیں جاؤں گی، مجھے خدا کا حکم ہے کہ تجھے عقل کی حفاظت کرنی ہے. اے جبرائیل آپ واپس جائیے. سارے واقعات دیکھو، سمجھو اس بات کو کہ ہم کیا کہنا چاہتے ہیں. کہ عقل آیا تو دین آئی اور دین آئی تو حیا آئی. نبی کیا فرما رہے ہیں؟ اب نبی کا قول دیکھو. نبی فرما یہ رہے ہیں کہ عالم وہ ہے جو اپنے علم سے سب کو فیض پہنچائے تو وہ عقل مند ہے. کون ہے وہ؟ عقل مند ہے. اور جو عقل مند ہے وہ دین والا ہے، اور جو دین والا ہے وہ حیا والا ہے، اور جو حیا والا ہے وہ پرہیزگار ہے، اور جو پرہیزگار ہے وہ میرے فرقے کا ہے، اور جو میرے فرقے کا ہے وہ اللہ کا دوست ہے، اور جو اللہ کا دوست ہے وہ جنتی ہے. کر لو فیصلہ کہ تم کو بننا کیا ہے. عقل کے ساتھ میں رہنا ہے یا جہل کے ساتھ میں رہنا ہے. آپ سوچ یہ رہے ہوگے کہ یہ بڑی بڑی لائٹیں بنانے والے، LED بنانے والے، ٹی وی بنانے والے، آسمان جانے والے، کیا وہ عقل مند ہیں؟ آپ بولو گے ہاں بہت بڑے عقل مند ہے بھائی. وہ تو اس نے فریج بنا دیا، اس نے ٹی وی بنا دیا، اس نے جہاز بنا دیا. اگر وہ عقل مند ہوتا تو خدا وہ سجدہ کرتا. وہ اس کے مطلب وہ عقل مند نہیں ہے. کون ہے وہ جاہل ہے، وہ جہل ہے. وہ یعنی کہ جس میں عقل آ گئی وہ خدا کے آگے چھپ گیا، خدا کو اپنا کہہ دیا، خدا کے نبی کو اپنا مان لیا. یہی تو فرق ہے سمجھداری کے اندر کہ عقل یہ نہیں ہے کہ بڑی بڑی موٹریں بنا لی، بڑی بڑی مشینیں بنا لی اور بولے بہت دانشور ہے بھائی، بہت دانشور ہے بھائی، اس سے بڑا کوئی ہو سکتا نہیں ہے. جناب دیکھو چاند پر پہنچ گیا، لیکن دیکھو چاند پر پہنچا، اس کا ایمان آ گیا، وہ عقل والا بن گیا. کون ہے وہ؟ نیل بنا عقل والا کہ سمجھ گیا کہ سچ میں سچ دیکھنے بعد میں عقل وہی ہے جو اللہ کو مان لے، اور وہ ایمان لے آیا. باقی اس میں سے جتنے بھی تھے وہ سب جہل والے بن گئے. عقل اور جہل بہت بڑا معاملہ اجرا کا. جتنا سمجھاؤ اتنا کم ہے، جتنا آپ سمجھو اتنا بھی کم ہے. کوشش کروں گا، یہ ایک اچھا موضوع ملا ہے، یہ موضوع ہاتھ جانا دوں میں. یہ تو آدم کی اولادیں پیدا ہوئی، سب جانتے ہیں. اب اس پہ پہنچے روشنی کرتے ہوئے کہ کیا ہے وہ. تو تمام بچے پیدا ہو گئے.
لڑکے پیدا ہوئے. دیکھو ایک